बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में 6 जुलाई की तारीख और रात तकरीबन 8 बजे तक की अपडेट्स। तकरीबन 45 बरसों के तवील तरीन इक़्तिदार के बाद पंजाब का शरीफ ख़ानदान बिलाखिर मकाफ़ात अमल का शिकार हो चुका। हक़ाइक़ और रिकॉर्ड्स के मुताबिक इक़्तिदार के लिए हीरा मंडी की तवाइफ़ें तक पेश करने वाला शरीफ ख़ानदान, उसके सितारे इस वक्त आ चुके हैं गर्दिश में। और हमारी इत्तलात के मुताबिक हंगामी मीटिंग, हंगामी इजलास, शरीफ ख़ानदान के दरमियान हंगामी राब्ते, नवाज, शहबाज, मरियम, इसहाक डार, बाकायदा तौर पर शरीफ ख़ानदान के अंदर डिवाइड नज़र आ रही है। एक तरफ शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज, और दूसरी तरफ मरियम नवाज और नवाज शरीफ बाकायदा तौर पर इसहाक डार साहब के कंधे के साथ कंधा मिलाकर खड़े हैं। शिकायत की गई कि शहबाज शरीफ साहब मरकज़ की सतह पर अपना वो किरदार अदा नहीं कर रहे इसहाक डार साहब के बेटे और इसहाक डार साहब के नवासे के मामले में, क्योंकि इसहाक डार साहब के जो साहबजादे हैं वो मरियम नवाज साहबा के बहनोई हैं, वो नवाज शरीफ साहब के दामाद हैं और वो उन साहब के मामू हैं, इसहाक डार साहब के नवासों के मामू, डेफिनेटली उनके बेटे, जिन्होंने 2 गैर मुल्की ख़वातीन का अगवा किया, अगवा बराए तावान। और अब उन 8 अफराद से की जाने वाली तफ्तीश के मुताबिक 3 अफराद ने बाकायदा तौर पर एक खातून को गैंग रैप का निशाना भी बनाया। मामलात किस तरफ को जा रहे हैं? नवाज शरीफ साहब ये शिकायत करने पर क्यों मजबूर हुए कि शहबाज शरीफ साहब अपना किरदार अदा नहीं कर रहे? और हमारी इत्तलात के मुताबिक खुफिया एजेंसीज़ की जानिब से नवाज शरीफ साहब की, उन्होंने अपने मुतल्लिक जिक्र किया कि उनकी माजी की फ़ाइलें खोल ली गई हैं। इसके साथ साथ ये भी कहा गया कि मरियम नवाज साहबा ने अपने अब्बा हजूर मियाँ नवाज शरीफ साहब से शिकायत की है कि उन तक भी बिलवास्ता तौर पर पैगाम पहुँचा दिया गया है कि मरियम नवाज साहबा आप अपना सामान बांध लें, पंजाब की वजारत आला अब आपके हाथ नहीं रहेगी। मरकज़ जिसके मुतल्लिक दावा किया जा रहा था कि शहबाज शरीफ साहब से जान छुड़ाई जाएगी, बारहा इसी प्लेटफार्म पर ये मजदूर साफ़ी आपके सामने ये तफसीलात रख चुका कि मामलात का आगाज़ पंजाब से होगा, मरकज़ की बारी बाद में आएगी। और ख़ास तौर पर पंजाब इस वक्त एक जुमला पंजाब की हुकूमत के हवाले से लाहौर के साफ़ियों के अंदर मशहूर है, 3 औरतें और 3 कहानियाँ। जी हाँ, मरियम नवाज साहबा का जिक्र किया करते हैं, लाहौर के बाखबर सहाफ़ी मरियम औरंगज़ेब साहबा का जिक्र किया करते हैं, लाहौर के बाखबर सहाफ़ी, और इसके साथ साथ अज़मा बुखारी साहबा का भी जिक्र किया करते हैं, लाहौर के बाखबर सहाफ़ी। और अब लाहौर के एक सीनियर सहाफ़ी इमरान शफ़क़त साहब की जानिब से जिस किस्म के इंकशाफात किए जा रहे हैं इस सारे मामले के ऊपर, उसके बाद मुस्लिम लीग नवाज़ के सोशल मीडिया सेल और उनकी तोपों का रुख जनाब हो गया है उनकी जानिब। और कहा यह जा रहा है कि कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया भी ये रिपोर्ट कर रहा है कि पुलिस के मुताबिक बाजियाबी के लिए छापा मारा गया। दोनों गैर मुल्की ख़वातीन की बाजियाबी के लिए जब छापा मारा गया तो मालूम हुआ कि वहाँ नायब वज़ीर-ए-आज़म के रिश्तेदार किराए पर रहते थे। ये गैर मुल्की ख़वातीन ने इसका जो उनका अगवा हुआ उसके मुतालिक पुलिस ने इंकशाफ किया है। और अब ये दावा किया जा रहा है कि बाकायदा तौर पर इसहाक डार साहब के नवासे को पैगाम दिया गया कि पुलिस को पता चल चुका है आप किस जगह पर रिहाइश पजीर हैं, आपकी लोकेशन पता चल चुकी है, आप वहाँ से निकलें। और जब मैसेज मिला उसके बाद इसहाक डार साहब के नवासे वहाँ से निकले। और उसके बाद फिर यह भी दावा किया जा रहा है कि जानते बूझते हुए गाड़ी की रफ्तार इस तरह से रखी गई कि ताकि उन खवात, और फिर पासपोर्ट भी घुटनों के ऊपर रख दिए गए ताकि वो पासपोर्ट लें और उसके बाद वहाँ से निकल जाएं, फ़रार हो जाएं। और ज़ाहिर ये किया जाए कि जनाब वो वहाँ से फ़रार हो गई और जो इसहाक डार साहब के नवासे हैं उनको बचा लिया जाए। लेकिन सवाल फिर भी वही है कि आखिरकार इस सारे मामले का जो है वो मास्टर माइंड कौन है? $15 लाख की बात की जा रही है। लोग सवाल कर रहे हैं कि इस एज के अंदर तो लोग 15,000 रुपये की सरमायाकारी करने से भी डरते हैं, और यहाँ पर $15 लाख की सरमायाकारी का मामला है। एक 20, 21, 22 साल के नौजवान के पास $15 लाख कहाँ से आए? क्या इसके पीछे
क्रिप्टो करेंसी का कोई बहुत बड़ा स्कैंडल है? कौन से वो किरदार हैं जो कि ब्लैक मनी को क्रिप्टो करेंसी के जरिए वाइट मनी में तब्दील कर रहे थे और उसके लिए बाकायदा तौर पर बैरून मुल्क मौजूद एक नेटवर्क को इस्तेमाल किया जा रहा था, जो दावा किया जा रहा है कि ये दोनों खवातीन किसी बड़े नेटवर्क का हिस्सा हैं। कितना ही सादा मामला बनाकर पेश किया गया कि जनाब लेन देन का मामला था। इसहाक डार साहब के नवासे ने अपने दोनों मामुओं से, जिनमें अली डार साहब भी शामिल हैं जो कि पंजाब हुकूमत के वज़ीर मशीर हैं, मरियम नवाज साहबा के वज़ीर मशीर हैं, मरियम नवाज साहबा के बेनोई हैं, नवाज शरीफ साहब की दूसरी साहबजादी के हस्बैंड हैं यानी मियाँ साहब के दामाद हैं, और इसके साथ साथ वो इसहाक डार साहब के साहबजादे हैं और उनके साथ राब्ता था इसहाक डार साहब के इस नवासे का। और मुबैना तौर पर यह भी कहा जा रहा है कि डिफेंस के जिस घर का जिक्र किया जा रहा है कि जहां पर इन दोनों गैर मुल्की खवातीन को रखा गया, उस घर का ताल्लुक भी मुबैना तौर पर अली डार साहब के साथ है, मुबैना तौर पर अली डार साहब के दूसरे भाई के साथ है, मुबैना तौर पर इसहाक डार साहब के साथ है। ये तमाम चीज़ें इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हैं। मेन स्ट्रीम मीडिया, अखबारात क्यों इसके ऊपर उस तरह से बात नहीं कर रहे, मासवाए चंद इदारों को छोड़कर? इसलिए कि मियाँ नवाज शरीफ साहब की और शरीफ ख़ानदान की और इसहाक डार साहब की 1981 से लेके आज तक मीडिया के ऊपर, ख़ास तौर पर लाहौर के मीडिया के ऊपर बड़ी सरमायाकारी है। और जो हक़ाइक़ हम आपके सामने रखने जा रहे हैं कि कौन कौन सी चीज़ें पाकिस्तान की नौजवान नस्ल को मालूम नहीं, कौन कौन से मामलात शरीफ ख़ानदान इक़्तिदार तक पहुँचने के लिए करता रहा। हीरा मंडी की तवाइफ़ें भी ऐसे लोगों को पेश की जाती रहीं, मकसद जिनका ये था कि पीपल्स पार्टी का और नवाज शरीफ साहब के सियासी मुखालफिन का रास्ता रोका जाए। ये तमाम तर हक़ाइक़ भी मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ इसी वीडियो के अंदर। लेकिन पहले मैं आपको एक बैकग्राउंड बताऊँ कि किस तरह से हमजा शहबाज साहब और मरियम नवाज साहबा की टसल है, सियासी टसल। मरियम नवाज साहबा अपनी कई प्राइवेट मीटिंग्स में हमारे ज़राए के मुताबिक मियाँ नवाज शरीफ साहब को ये कह चुकी कि वोट बैंक तो हमारा है, वोट बैंक तो आपका है, हमारे ख़ानदान का है, ये हमजा शहबाज साहब की तरफ मामला नहीं जाना चाहिए। और ख़ास तौर पर जब मरियम नवाज साहबा की तैयारियां इस हवाले से जारी थीं कि मुस्तकबिल के किसी इलेक्शन के अंदर उन्हें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के तौर पर तैयार किया जाए, तो फिर पंजाब का मामला था, वहाँ पर शहबाज शरीफ साहब चाहते थे हमजा शहबाज साहब की एंट्री हो। लेकिन ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि मियाँ नवाज शरीफ साहब के मशवरे से, इसहाक डार साहब के मशवरे से मरियम नवाज साहबा ने अपने बेनोई अली डार साहब को लॉन्च किया और मुस्तकबिल के अंदर पंजाब उनके हवाले किए जाने का मंसूबा था। लेकिन ये जो हक़ाइक़ सामने आए हैं, इनने तमाम तर चीज़ों के ऊपर पानी फेर दिया है। और इस वक्त शरीफ ख़ानदान के अंदर जाती उम्रा में बड़ी शदीद परेशानी है, शदीद बेचैनी है, और शहबाज शरीफ साहब से शिकायतें की जा रही हैं कि आपने इस हवाले से अपना किरदार अदा क्यों नहीं किया। माजी के कुछ वाक़यात भी सोशल मीडिया की जीनत बन रहे हैं कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जब नाअहल हुए तो मियाँ नवाज शरीफ साहब का ये इरादा था, मैं 2017 की बात कर रहा हूँ, उनका ये इरादा था कि शहबाज शरीफ के हवाले की जाए वज़ारत उज़्मा। एक मौक़िफ़ इस हवाले से ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने इनकार कर दिया था, वो ये चाहते थे कि पंजाब उनके पास रहे। उसके बाद कुर्रा फाल जो है वो शाहिद खाकान अब्बासी साहब के नाम निकला और शहबाज शरीफ साहब इस मामले को खुद अनाउंस करना चाहते थे, लेकिन मरियम नवाज साहबा उस मीटिंग के अंदर मौजूद थी। उन्होंने ये तफसीलात उस वक्त एक मखसूस एंकर को पहुंचा दी जो कि शरीफ खानदान के बड़े करीब समझे जाते थे, और उसके बाद ये मामला मीडिया के अंदर आ गया और शहबाज शरीफ इस बात के ऊपर नाराज़ थे कि मैं ये बात है, और कुछ सहाफ़ियों से वो शेयर कर चुके हैं कि ये बात मैं खुद करना चाहता था, लेकिन मरियम नवाज साहबा ने मीडिया तक पहुंचा दी। इस हवाले से एक राय और भी है कि जब मियाँ नवाज शरीफ साहब नाअहल हुए तो उस वक्त उनकी ख्वाहिश थी कि शहबाज शरीफ साहब को वज़ीर-ए-आज़म बनाएं। ये एक कहानी का रुख है कि शहबाज शरीफ साहब ने इनकार किया। दूसरा रुख ये है कि मरियम नवाज साहबा और इसके साथ साथ कलसूम नवाज साहबा की राय ये नहीं थी, वो ये नहीं चाहते थे कि शहबाज शरीफ साहब को वज़ारत उज़्मा के ओहदे पर फाइज किया जाए। उसके बाद फिर शाहिद खाकान अब्बासी के नाम कुर्रा फाल निकला और मरियम नवाज साहबा ने यह डिसीजन मीडिया के साथ शेयर भी कर लिया ताकि शहबाज शरीफ साहब इस हवाले से कोई क्रेडिट ना ले सकें। और शहबाज शरीफ साहब इस हवाले से बाकायदा तौर पर अपनी भतीजी मरियम नवाज साहबा से नाराज़ भी हुए। हमजा शहबाज साहब को भी शिकायत थी मरियम नवाज साहबा के सियासी रवैये के हवाले से, और जब पंजाब के अंदर PDM 1 के दौर के अंदर हमजा शहबाज साहब को वज़ीर-ए-आला पंजाब के तौर पर सामने लाया गया तो उस वक्त भी यही मकसद था कि एक दफ़ा ज़रा इन्हें एक इस ओहदे की मौज मस्ती करवा दी जाए एक ऐसे सेटअप के अंदर कि जो
ایک چلتی ہوئی اسمبلی کے بعد ان کے ہاتھ آ گیا عمران خان صاحب کی آئینی قانونی حکومت کو غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے گھر بھجوائے جانے کے بعد، اور ارادہ ان کا یہ تھا کہ یہاں وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک چوٹا دلوا دے انہوں نے، تو ایک چوٹا انہیں دلوا دیا گیا وزارت اعلیٰ پنجاب کا، اور اس کے بعد مریم نواز صاحبہ کی نظریں آگے تھی، یعنی شریف خاندان کے درمیان ایک رفٹ موجود ہے، اور یہ رفٹ اس سیاسی ووٹ بینک کے حوالے سے ہے۔ اور اب جب میاں صاحب کو بمر مجبوری شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنانا پڑا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ ڈیفینیٹلی اس نے یہ جو سارا پلان ترتیب دیا تھا اس میں میاں نواز شریف صاحب ہو بھی نہیں سکتے تھے۔ کیسے ہوتے جو شخص لاہور کے اندر اپنی ایسی نشست جو کہ اس کی آبائی نشست کہلاتی ہے، جو کہ اس کی جم پل ہے، جہاں وہ درجنوں الیکشن لڑ چکا قومی اور صوبائی اسمبلی کے، وہیں اگر وہ پاکستان تحریک انصاف کی ایک عام کارکن عمران خان صاحب کی سپاہی، ایک بیمار خاتون جو کہ جیل کے اندر تھیں، بیمار تھیں، مہم بھی نہیں چلا سکیں، ان سے اتنے برے طریقے سے شکست کھانے والے نواز شریف صاحب کو بھلا کیسے وزارت عظمیٰ کے عہدے پر بٹھایا جا سکتا تھا؟ تو پھر شہباز شریف صاحب کا نام نکلا، مریم نواز صاحبہ کو وہاں بھی تھوڑی سی پریشانی تھی، لیکن پھر میاں نواز شریف صاحب نے اپنی ایک ڈیل کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور مریم نواز صاحبہ کو وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پر لے کر آئے سامنے، تاکہ مستقبل کے لیے ان کی ٹریننگ ہو اور آگے چل کر اپنا جو ووٹ بینک ہے وہ ٹرانسفر کریں، مریم نواز صاحبہ کو اپنی سیاسی وراثت ان کے حوالے کریں اور خود پھر اللہ اللہ کریں۔ لیکن یہ جو معاملہ درمیان میں آ گیا، جس کی جانب گزشتہ چند دنوں سے اشارہ کیا جا رہا تھا کہ مریم نواز صاحبہ کے ستارے گردش میں آ چکے ہیں، فوکس ہے ان کے اوپر، خاص طور پر وہ جہاز کی خریداری والا معاملہ، پھر اس کی پرسرار پروازیں، پھر جنید صفدر صاحب کے ایک مبینہ ہنی مون کا ذکر، پھر جناب ان کی دونوں خاتون وزراء کی مبینہ کرپشن کی داستانیں، پھر اس قسم کی خبریں کہ جناب لندن میں کچھ فلیٹس ہیں، پھر اسی طرح سے ان کے وزراء کے کرپشن کے قصے، اور اس کے بعد پھر اس معاملے کا سامنے آ جانا کہ وہ صاحب جن کو وہ مستقبل کے وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے تیار کر رہی تھیں، جی ہاں علی ڈار، وہ اس معاملے کے اندر آتے ہیں سامنے، ان کا بھانجا اسحاق ڈار صاحب کا نواسا، اور وہ ایک ایسا مخصوص کردار جو کہ باقاعدہ طور پر ایک باس کے ساتھ رابطے میں تھا۔ اب سوالات اٹھ رہے ہیں کہ ان سارے معاملات کے پیچھے ہے کون؟ الیکٹرانک والیٹ کے ذریعے رقم بھی ٹرانسفر کروا لی، خواتین کو بھجوا بھی دیا جہاں سے، اس کے بعد پولیس سے اپنی مرضی کے بیانات بھی دلوا دیے، رات کو 2 بجے ایک جج کے گھر بھی پہنچ گئے، بیانات بھی ہو گئے، میڈیا کو ایجنڈا بھی تھما دیا کہ جناب آپ نے ایسے ان خبروں کو پورٹرے کرنا ہے کہ شریف خاندان اور مریم نواز صاحبہ نے تو بڑے جناب اقدامات اٹھائے، لیکن صورتحال یہ ہے کہ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اس میں کوئی چیز نہیں چھپ سکتی۔ اور صورتحال جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، میں ایک واقعے کا ذکر آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں، بڑا انٹرسٹنگ ہے، اس کو ذرا سنیے گا، حقائق ہیں اس کے اندر۔ یہ کتاب ہے میرے ہاتھ میں کرسٹینا لیم کی، اللہ کا انتظار، یہ بیسیکلی ویٹنگ فار اللہ کا ترجمہ ہے اس کتاب کا، اور اس کے اندر وہ یہ فرماتی ہیں کہ 1988 کے الیکشن میں جب اسٹیبلشمنٹ میاں نواز شریف صاحب کو سپورٹ کر رہی تھی، ان کے پیچھے کھڑی تھی، اور جس شخص کو وہ تیار کر رہے تھے بینظیر بھٹو صاحبہ کا راستہ روکنے کے لیے، وہ شخص تھا میاں نواز شریف، ساری ان کی پولیٹیکل انویسٹمنٹ نواز شریف صاحب کے اوپر تھی۔ اچھا، سب کچھ انہوں نے کر لیا اور دھاندلی بھی جی بھر کے ہوئی، لیکن اس کے باوجود کیونکہ پیپلز پارٹی کی نشستیں زیادہ تھیں، میاں نواز شریف صاحب اور یہ جو ان کا اسلامی جمہوری اتحاد تھا وہ جناب اتنی نشستیں حاصل نہ کر سکے۔ پھر آزاد ممبران بھی تھے اس وقت، تو اس وقت پھر کون سا طریقہ واردات استعمال کیا گیا، میں آپ کے سامنے اس کا کرکس رکھتا ہوں جناب۔ 1988 میں یہ کتاب بتاتی ہے کہ بے نظیر بھٹو کا راستہ روکنے کا ٹاسک فیصلہ سازوں نے نواز شریف کو دیا، اور اس مقصد کے لیے تاجر برادری، منشیات فروشوں نے دل کھول کر چندہ دیا، یہاں تک کہ آزاد ایم این ایز کو ہیرا منڈی کی طوائفیں تک پیش کی گئیں تاکہ وہ اسلام پسند آئی جی آئی کی حمایت کریں۔ یعنی میاں نواز شریف صاحب اس سارے عمل کو لیڈ کر رہے تھے۔ یہ میں نے ہائی لائٹ کر کے رکھی ہوئی ہیں چیزیں، میں کچھ پڑھ کے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ تو جناب نواز شریف اس سلسلے میں بے نظیر سے بہت تیز تھے، اکثریت حاصل کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اور کہہ رہے تھے کہ جناب میں حکومت بنا سکتا ہوں مرکز کے اندر۔ اسحاق ڈار صاحب بھی انہیں وقت دے رہے تھے۔ تو اس دوران کیا کیا گیا؟ گمنام ہوٹلوں میں، اندھیرے کار پارکوں میں، کئی ہوٹلوں کے کمروں میں صوبائی پولیس ڈپٹی کمشنر بجا طور پر آئی جی آئی حکومت کے لیے نرم گوشہ رکھتے تھے، بھرپور فائدہ اٹھایا، یہاں تک کہ آزاد ممبران قومی اسمبلی جو کہ ایک بڑی تعداد میں تھے، جن کا ووٹ حاصل کرنا چاہتی تھی اس وقت کی اسلامی جمہوری اتحاد اور میاں نواز شریف، ان کے متعلق یہ لکھا ہوا ہے جناب کہ ان لوگوں کو ہیرا منڈی کی طوائفیں تک پیش کی گئیں تاکہ یہ آزاد ممبران قومی اسمبلی اسلامی جمہوری اتحاد جیسی اسلام پسند جماعت کی حمایت کریں۔ یعنی یہ بیک گراؤنڈ میں نے آپ کے سامنے اس لیے رکھا
کہ یہ ہے وہ شریف خاندان، یہ ہے اس شریف خاندان کی تاریخ کہ جس شریف خاندان کو 1981 کے اندر فوجی جرنیلوں نے لانچ کیا، وہ کیا کر رہا ہے گزشتہ 45 برسوں سے، یعنی 1981 سے لے کے آج تک باقاعدہ طور پر مارشل لاء جو لگانے والے جرنیل ان کی مدد سے۔ اچھا کچھ لوگ کہیں گے کہ اس میں مشرف صاحب کا دور بھی آیا تو میاں صاحب اپوزیشن میں چلے گئے، لیکن نرم گوشہ اسٹیبلشمنٹ کا شریف خاندان کے لیے ہمیشہ سے رہا۔ اس دور میں بھی دیکھیے نا کیسے سکون سے باہر چلے گئے، حالانکہ سزائیں ہوئی تھی عدالتوں سے، پھر ابھی باجوہ صاحب کے دور میں دیکھیے کیسے باہر چلے گئے۔ تو اسٹیبلشمنٹ ان کے لیے ہمیشہ نرم گوشہ رکھتی رہی۔ ابھی بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ جو کچھ اس وقت چل رہا ہے نرم گوشہ موجود ہے اس وقت، کیونکہ معاملہ 28ویں 29ویں ترمیم کے حوالے سے ہے، پریشر بڑھایا جا رہا ہے تو یہ چیزیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں۔ لیکن اچھی بات یہ ہے کہ وہ شریف خاندان کھل کر اس کا تمام جو یہ جو اس کا ایک چہرہ ہے، شرمناک چہرہ، ان تمام تر چیزوں سے مکمل طور پر نئی نسل کے سامنے جو ہے وہ آشکار ہو چکا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد